अस्सलाम वालेकुम जी गाइस, कैसे हैं आप? सब ठीक हैं? खैरियत से? उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। बच्चे भी ठीक हैं, हम भी ठीक हैं, लेकिन शहज़ादी की तबीयत कल से ठीक नहीं है। इसको बुखार हो रहा है। सुबह इसको दवाई दी है तो अब थोड़ा सा ये खेल रही है। तो मैंने कहा है इसको अपने पास बिठा के जो है ना मैं आपको अम्मा का सूट दिखा देती हूँ, वरना ये कोई काम नहीं करने देती। आज रो रही है, सुलाती हूँ तो ये रोने लग जाती है क्योंकि इसका बुखार ही नहीं उतर रहा। तो ये अम्मा का सूट है जी। ये देखिए जी, मेहंदी कलर और ऑरेंज वाइट, इसमें 3 कलर आ रहे हैं। अम्मा का बहुत ही प्यारा सूट है, आप देख रहे हैं। ये देखिए जी, ये दुपट्टा है। ये माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा लग रहा है। ये दुपट्टा है और ये मेहंदी कलर की शलवार है। और ये कमीज़ हो गई। इस पे प्रिंट बना हुआ है, कढ़ाई वगैरह बिल्कुल नहीं है। इसका गले का भी प्रिंट है और दामन का भी प्रिंट है। तो इसमें 3 कलर हैं। ये देखिए, मेहंदी, ऑरेंज और वाइट, 3 कलर है। माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा सूट है। आप लोगों को कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। ये अम्मा का सूट है। ये जो मैंने कपड़े सेल करने के लिए लिए थे ना, उनमें से एक सूट मैंने अम्मा को दिया है कि भाई अम्मा का सिलाई हो जाए सूट, क्योंकि कुछ और भी हैं अम्मा के पास सूट। जैसे कि एक सूट मैंने दिया है, दूसरा सूट अम्मा को अम्मा की बेटी ने दिया है, दूसरा दूसरी बेटे ने दिया है। तो अभी और भी दूसरे बेटे ने लेके देना है। तो ऐसे ही हम कर रहे हैं कि अभी अम्मा के सूट जो है ना इस तरह कुछ पहनने के भी हो जाएं। रमज़ान शरीफ आ रहा है, जैसे आपको पता है कि आप रोज़े हैं, तो उसमें रमज़ान का शरीफ में कपड़े पहनने को सवाब भी होता है, और जो है ना जुमे वाले दिन फिर पहनने रोज़े में सवाब होता है और हिसाब भी नहीं देना होता, कहते हैं कि। तो हमने कहा चलने से भी हम भी रमज़ान की तैयारी पहले से मुकम्मल कर लेते हैं। तो ये हो गया अम्मा का सूट। ये जो मैंने दिया था ये वो सूट है, और दूसरा सूट अम्मा ने खुद दिया है मुझे सिलाई करने के लिए। वो मैंने कल बना लिया था, वो भी मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तो वो अम्मा को जो है ना अम्मा की बेटी ने दिया है सूट, और जो हम सिलाई करेंगे वो भी आपको दिखाएंगे। तो अभी मेरे पास 2 सूट हैं। ये देखिए जी, ये अम्मा को अम्मा की बेटी ने दिया है। ये भी अच्छा कलर है, प्यारा है। इसको कल हमने फिनिशिंग पट्टी के साथ लेस लगाई थी और हमने इसको मुकम्मल करके रखा हुआ है। ये है तो लीलन का और कलर भी प्यारा है। तो हमने इसको कल मुकम्मल कर लिया है। दूसरा सूट तो आज मुकम्मल नहीं हो पाएगा क्योंकि मुन्नी की तबीयत सही नहीं है। कटिंग तो हम करेंगे उसकी। और इसका दुपट्टा भी है, ये देखिए जी, ये भी बहुत प्यारा है। तो ये दुपट्टा हो गया और ये शलवार हो गया अम्मा की। तो ये सूट हो गया मुकम्मल। दूसरा सूट हम जो है ना कल मुकम्मल करेंगे। तो अब हम उस सूट की कटिंग करते हैं। ये देखिए जी, हम इसकी अब कटिंग शुरू कर रहे हैं ताकि मुन्नी हमें जो है ना तंग करे। इससे पहले हम इसकी कटिंग मुकम्मल कर लें, क्योंकि आज सिलाई तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि मुन्नी की तबीयत सेट होगी तो फिर सिलाई करेंगे। और मैं आप लोगों को बताऊं, मुझे बच्चे जब तंग करते हैं ना तो मैं बहुत बोलती हूँ कि उनको मना करने के चक्कर में लगी रहती हूँ। मैं कहती हूँ कि आप शोर नहीं करो, आप ऐसा नहीं करो, आप ऐसा नहीं करो। तो इस चक्कर में ना तो फिर मेरी बोलने की आदत बढ़ जाती है। तो मैं इस आदत से बहुत परेशान हूँ। मैं फिर सबको बताती रहती हूँ कि यार मैं क्या करूँ, मेरी आदत सी बन गई, मेरी इस परेशानी का कोई हल ही नहीं निकल रहा। तो कहते हैं ना कि जब तक इंसान को वो परेशानी खुद को ना हो ना, तो कोई किसी की परेशानी नहीं समझता। तो मेरी परेशानी कोई नहीं समझता। मैं जितना भी किसी को बताती हूँ सब कहते हैं बस आपकी आदत सी बन गई है बोलने की। ये कहते हैं, ये नहीं देखते कि बच्चे परेशान कर रहे हैं, तो ये इस वजह से उनको मना कर रही या कुछ कर रही नहीं। तो मैं इस आदत से बहुत परेशान हूँ। मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी ये आदत छोड़ दूँ। और आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि अगर आप लोगों को कोई हल निकलता हुआ नज़र आता हो कि अभी मैं ये बोलने की आदत से कैसे छुटकारा हासिल कर सकती हूँ। लेकिन मैंने तो यही हल निकाला है कि हम ऐसा करेंगे, जैसे रोज़ा रखते हैं ना, तो रोज़े वाले दिन हमको पता होता है कि हम आज रोज़ा रखे हुए हैं तो हमने कुछ नहीं खाना। तो हम भी इस तरह कोई ऐसा दिन निकाला है जिस तरह कि आज मुझे पता हो कि मैंने नहीं बोलना। तो ना ही बोलने की आदत जो है ना शायद इस वजह से कम हो जाए, नहीं बोलने की आदत कि अभी जो है ना आज नहीं बोलना। तो आज हमने रोज़े की तरह रोज़ा रखा हुआ है, तो इस तरह शायद कुछ फ़र्क पड़ जाए। वरना अल्लाह से दुआ ही करती रहती हूँ, अल्लाह पाक मेरा कोई इस मसले का हल निकाल दे। तो मुझे बहुत परेशानी होती है इस बात के लिए। जब भी कोई किसी को बात बताओ या कोई काम बताओ तो वो
سنتے نہیں ہیں غور سے، اہمیت ہی نہیں دیتے اس بات کو. وہ سمجھتے ہیں جیسے یہ بولتی رہتی ہے نا تو یہ فارغ ہی بولتی رہتی ہے، تو اس وجہ سے خاص بات کو بھی اہمیت نہیں دیتے، فالتو بات سمجھ کے ٹال دیتے ہیں. تو تب عجیب سا لگتا ہے، خود کو بھی سمجھ میں نہیں آتا. بڑے تو بڑے، چھوٹے بھی مذاق اڑاتے ہیں اس بات کا کہ یہ بہت بولتی ہے اور اس کا کوئی فائدہ نہیں. مطلب کوئی اہمیت بھی نہیں ہوتی بندے کی. بات کی تو بات کی، ہماری بھی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. تو اس وجہ سے میں بہت پریشان ہوں کہ میں اس کا حل نکالوں. اور آج میں نے اس کا حل نکالنا کی سوچ ہی لی ہے کہ آج سے ہم جو ہے نا ایک دن ایسا ہی نکالیں گے کہ ہم نے آج نہیں بولنا. تو ہفتے میں اس طرح ایسا حل نکالیں گے، شاید کوئی حل نکل جائے. تو اگر حل نکل گیا تو میں آپ لوگوں کو ضرور بتاؤں گی. اگر آپ لوگوں کے پاس میرا کوئی حل ہو تو آپ بھی مجھے ضرور بتائیے گا، ورنہ یہ میری پریشانی نہیں حل ہو سکتی. تو بڑا عجیب ہی لگتا ہے. اب میں کپڑے جو ہے نا کٹنگ کر کے رکھ دیتی ہوں کیونکہ ٹیوشن کا ٹائم ہو گیا ہے. تو حذیفہ نے ٹیوشن جانا ہے تو میں اس کو ٹیوشن چھوڑنے جاتی ہوں. گھر کے پاس ہی ہے ٹیوشن، وہ تو چلا جائے گا آرام سے. تو ابھی جو ہے نا ہم اس کو ٹیوشن جانے کے لیے کہتے ہیں، لیکن وہ راستے میں کبھی تنگ کرتا ہے تو اس کو پھر چیزیں دلانی پڑے گی. تو یہ دیکھیں جی بھی اب ہمارا کام ہو گیا ہے ختم. تو اب حذیفہ ٹیوشن جا رہے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ نہیں آؤ. تو میں چلی جاتی ہوں ساتھ، کبھی کوئی کام ہو تو پھر یہ ضد کر لیتے ہیں. ابھی یہ منع کر رہا ہے کہ آپ نہیں آنا پیچھے. تو اگر میں چلی جاؤں تو یہ پھر نہیں جائے گا. تو کچھ کام ہے مجھے، یہ دیکھیں یہ منع کر رہا ہے. اور لیکن یہ نہیں گیا اس وجہ سے کہ آپ کیوں آئی ہیں. تو میں نے کہا چلو ان کو چیزیں دلا دیتی ہوں. ابھی یہ چیزیں لے کر پھر گھر کے پاس ہی ٹیوشن ہے تو پھر چلے جائیں گے. ابھی تو ہم گھر جاتے ہیں. تو ہم گھر آ چکے ہیں. یہ دیکھیں جی ہماری مرغیاں ماشاءاللہ سے یہ 7 تھی. 7 میں سے ہم نے جو ہے نا 5 مرغے تھے، 2 مرغیاں تھیں. تو ہم نے 3 مرغے بیچ دیے ہیں. ہم نے کہا ان کے بدلے ہم مرغیاں لیں گے. تو 3 مرغی بیچ دیے ہیں، 2 مرغے اب 2 مرغیاں ہیں. ایک مرغی تھوڑی سی چھوٹی ہے اور ایک تھوڑی سی بڑی. تو انڈے بھی دیکھیں ان کے ایسے ہی ہیں. ادھر کباڑ کے پاس انہوں نے جگہ بنائی ہوئی ہے انڈوں کی. یہ دیکھیں آج انہوں نے 2 انڈے دیے ہیں. تو اب ہم ان کو باہر لے کر جاتے ہیں. ایان کہے گا کہ ہمیں ابھی ابال کے دو. تو ٹھیک ہے جی، اب منی کو دیکھتے ہیں. منی ہماری جو ہے نا سونے کی کوشش کر رہی ہے اور ایان چاہتا ہے کہ میں اس کے ساتھ کھیلوں. اس کی طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہے، ابھی تک بھی اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. یہ دیکھیں جی، اسی لیے ہم نے پھر سوٹ بھی سلائی نہیں کیا کیونکہ اس کی طبیعت سیٹ ہی نہیں ہو رہی تھی. اس کی آنکھ لگ جاتی ہے تو پھر ایان بولتا ہے کہ جو ہے نا میں اس کے ساتھ کھیلوں. یہ دیکھیں جی، یہ کھیلنے کی کوشش کرتا ہے اور وہ اٹھ جاتی ہے. یہ پیار کرنا چاہتا ہے. یہ دیکھیں، یہ چاہتا ہے کہ میں اپنی بہن کے ساتھ کھیلوں، لیکن وہ بیچاری سو رہی ہے. وہ سو جاتی ہے تو ہم نے کہا کوئی کام کر لیتے ہیں. وہ کبھی سو جاتی ہے کبھی اٹھ جاتی ہے. رات سے اس کو بخار ہوا ہے تو اس کا بخار جا ہی نہیں رہا. دوائی پیے تو پھر جو ہے نا تھوڑا سا ٹھیک ہو جاتی ہے. ابھی ہم اس کو سلانے کی کوشش کرتے ہیں. اگر یہ سو جاتی ہے تو پھر کوئی کام کریں گے. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، دیکھنا مت بھولیں کل کی نئی آنے والی ویڈیو. ملتے ہیں کل کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. اور جو آج ہم نے آپ کو بتایا ہماری بولنے والی جو عادت سی بن گئی ہے تو اس کا ہم حل کیسے نکالیں آپ ہمیں ضرور بتائیے گا. تو مہربانی ہوگی آپ کی، تاکہ ہماری بھی کوئی مدد ہو جائے. ورنہ جو ہم نے حل نکالا ہے تو اس پہ کوشش کریں گے. ہم آپ کو ضرور بتائیں گے کہ ہمارا حل نکلا ہے کہ نہیں. تو خدا حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے.